Hello everyone, how are you doing? I hope you will be fine, and I'm also fine. Naeem Hussain on online earning. Basically, our topic is affiliate marketing. Affiliate marketing किसे कहते हैं, affiliate marketing क्या है और affiliate marketing का क्या रोल प्ले होता है ऑनलाइन अर्निंग में. ठीक है, एफिलेट मार्केटिंग मैं आपको समझाता हूँ अपने पॉइंट ऑफ व्यू से. बेसिकली एफिलेट मार्केटिंग दूसरे लफ्ज़ों में ये कहा जाएगा कि आपको एक जॉब देंगे, अगर वो जॉब पूरी करोगे तो आपको पेमेंट मिलेगी. ठीक है, या एक टास्क देंगे, कोई ऐसा काम देंगे, अगर आप वो काम पूरा कर लोगे तो फिर आपको पेमेंट मिलेगी. सिंपली द बेस्ट. अब एग्जांपल दे देकर मैं आपको समझाता जा रहा हूँ. ठीक है, एफिलिएट मार्केटिंग बहुत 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 बड़ा जो है ना मार्केटिंग एस्पेक्ट है बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से, ऑनलाइन अर्निंग पॉइंट ऑफ व्यू से. लाखों की तादाद में वेबसाइट्स हैं और वो वेबसाइट्स लोगों के बिजनेस को वो लोगों के बिजनेस के प्रोमोटर्स हैं, उनकी प्रोडक्ट्स के प्रोमोटर्स हैं. लाखों की तादाद में, करोड़ों की तादाद में जो लोग हैं, जो एफिलिएट मार्केटर्स हैं, वो दूसरे लोगों के बिजनेस के प्रोमोटर हैं और उनके बिजनेस के प्रोडक्ट्स के प्रोमोटर्स हैं. तो वो उनके बिजनेस की प्रोमोशंस किस तरह से करते हैं? थ्रू एडवर्टाइजिंग. सही है. तो एडवर्टाइजिंग के बिहाफ पर एफिलिएट मार्केटिंग ने जन्म ले लिया. एफिलिएट मार्केटिंग ने जन्म तो ले लिया, तो इनका काम क्या होता है? इनका काम ये होता है कि मेरा बिजनेस है, जैसा कि मैं डीवीडीज सेल करता हूँ ऑनलाइन, कंप्यूटर के कोर्सेज सेल करता हूँ ऑनलाइन, और मैं चाह रहा हूँ कि मुझे एक दिन में कम से कम 100 या 150 से ज़्यादा ऑर्डर मिले. बेसिकली मैंने अभी तक किसी जो है ना एफिलिएट मार्केटिंग कंपनी से कांटेक्ट नहीं किया. वो कौन कौन सी मार्केटिंग कंपनीज हैं वो मैं आपको सब कुछ नेक्स्ट क्लास में बताऊंगा. लेकिन मैं ये चाह रहा हूँ कि 100 से भी ज़्यादा, 100-150 के करीब मुझे डेली बेसिस पर ऑर्डर रिसीव हों, वो मैं ऑर्डर उनको जो है ना मैं सेंड करूँ. तो उसके लिए मुझे किसी एफिलिएट मार्केटिंग कंपनी से कांटेक्ट करना होगा. लेकिन उस कंपनी से कांटेक्ट करने के लिए मुझे उस कंपनी का बैकग्राउंड चेक करना होगा, उस कंपनी के बारे में थोड़ा बहुत हेलो हाय, थोड़ा बहुत नॉलेज होनी चाहिए. क्योंकि आया कि ये कंपनी सिर्फ हवा में फायर तो नहीं कर रही, सिर्फ हवाई फायर तो नहीं कर रही है, या ये कंपनी सिर्फ जो है ना बड़े बड़े जो है ना बातें तो नहीं कर रही, और है बातें बड़ी बड़ी लेकिन हो कुछ भी नहीं. दिखने में बहुत बड़ा पहाड़ हो और जब आप उसके सामने जाओ तो आपको एक ईंट नज़र आ जाए. ऐसी तो कोई कंपनी नहीं. उस कंपनी की डिटेल्स मालूम करने के लिए जो है ना हमारे ट्रस्टेड वेबसाइट्स हैं जो कि उनके बारे में रिव्यूज़ देते हैं. ये वेबसाइट्स इसने ये किया, आज इसने ये किया, आज इसको ये अवार्ड मिला, आज ये गोल्ड अवार्डेड कंपनी है. ये सब कुछ जो है ना इंटरनेट पे बातें होती रहती हैं. अगर कोई कंपनी किसी के साथ फ्रॉड करेगी तो वो उसके बारे में जो है ना थाउजेंड्स ऑफ रिव्यूज़ जो है ना आ जाएंगे इंटरनेट पर. आप रिव्यू किसी भी मार्केटिंग प्लेस को कंसर्न करने से पहले आप उसके बारे में थोड़ा सा रिव्यूज़ ले लो. अगर कोई भी उसके बारे में रिव्यू नहीं कर रहा तो इट मीन्स के वो जो एफिलिएट मार्केटिंग कंपनी है तो वो बिल्कुल मीन्स यूजलेस है और उसका कोई रिव्यू ही नहीं. किसी के साथ उसने बिजनेस ही नहीं किया तो वो कौन उसके बारे में रिव्यू देगा? या किसके साथ उसने फ्रॉड तो किया लेकिन जिसके साथ फ्रॉड हुआ है वो रिव्यू दे ही नहीं रहा, वो कह रहा है कि चलो खैर हो गया, इसने मेरे साथ फ्रॉड कर लिया, मुझे तो सबक मिल गया, लेकिन वो किसी को और को बताना ही नहीं चाह रहा होगा. ठीक है, ठीक है. तो हम इसको फिर से रिपीट कर देते हैं. समझ गए मेरी बात? एफिलिएट मार्केटिंग किसे कहते हैं और एफिलिएट मार्केटिंग का क्या रोल प्ले होता है. देखें, एफिलिएट मार्केटिंग पर बहुत ज़्यादा फ्रॉडी लोग आ गए हैं. वो आपसे पेमेंट लेंगे, पेमेंट लेकर कहेंगे कि आपके आपके बिजनेस पर इतने विजिटर्स आएंगे, ये आएंगे, और बहुत ज़्यादा बातें करेंगे, ऐसा करेंगे. आपको जो है ना अपनी बातों में
جو ہے نا کھینچ لیں گے اور آپ راضی ہو جاؤ گے ان کو پیمنٹ کرنے کے لیے. ایفیلیٹ مارکیٹرز ہو گئے, ٹھیک ہے. یا ایسے ایفیلیٹ مارکیٹرز ہوں گے, وہ کہیں گے کہ ہمیں یہ فلاں کمپنی بزنس کے لیے دے رہی, فلاں کمپنی بزنس کے لیے دے رہی, ہم پروموٹرز جو ہے نا پروموٹرز کی ہمیں بہت زیادہ تلاش ہے, آپ ہو پروموٹرز, آپ آؤ ہمارے پاس رجسٹر کرو اور ہمیں پے کرو. پے کرنے کی بات آ جائے تو یہ سمجھ لو کہ وہ بہت بڑا فراڈ ہے. اور یہ تو آپ نے سوچا ہوگا کہ انٹرنیٹ پر جتنے بھی آن لائن ارننگ کے انٹرنیٹ پر جتنی بھی بڑی باتیں ہوتی ہیں وہ بہت زیادہ بڑے چھوڑتے ہیں. تو ان کے لیے میں آپ کو یہ بتا دوں کہ بھلے جتنی بھی ان کی مرضی ہو, جتنی بھی اس کی وہ بڑے جو ہے نا باتیں کریں, جتنی بھی بڑی باتیں کریں, ان سے ہمارا کچھ بھی نہیں لینا دینا. جب پیسے کی لین دین کی بات آئے گی, یہ سب کچھ پیسے کے لیے ہی ہوتا ہے. جب پیسے کی لین دین کی بات آتی ہے تو اگر آپ سے وہ فرسٹ ٹائم پیسے لے لیں اور ان کی وہ نہ تو کوئی سرٹیفائڈ ہوں اور نہ ہی کچھ ان کو پاس صرف ویب سائٹ ہی ہو, ویب سائٹ فری میں بن جاتی ہے, اس کے ہائی فائی کی ڈیزائننگ وغیرہ یہ وہ سب کچھ دے سکتے ہیں لوگ. لیکن میں آپ کو یہ بتا دوں جب رجسٹریشن کی بات آئے یا پیمنٹ لینے کی بات آئے اور آپ کو کہیں کہ ان افراد نے یہ پیمنٹ بنا لی اور وہ آپ کو تھوڑا سا پروف بھی دے دیں, پھر بھی آپ ان کے پاس ٹرسٹ نہیں کرو. جب تک آپ کے ان کے رجسٹریشن سرٹیفکیٹ کو ویریفائی نہیں کرا لیتے تب تک آپ ان پر کوئی بھی بلیو نہیں کرو. اگر آپ سے وہ فراڈ کے تھرو آپ سے کوئی پیمنٹ لے لیتے ہیں تو ان کی رجسٹریشن ضبط ہو جائے گی, ٹھیک ہے. تو جو رجسٹرڈ ہیں وہ تو کبھی فراڈ کر ہی نہیں سکتے. تو موسٹ آف دیم ایفیلیٹ مارکیٹنگ میں بہت بدنام مارکیٹنگ بھی ہو چکی ہے, اور جو بہت بڑی مارکیٹنگ پلیسز ہیں وہ بہت زیادہ مہنگے ہیں. تو سوئٹیبل مارکیٹنگ پلیسز میں آپ کو دوں گا آپ کے بزنس کو چار چاند لگانے کے لیے. تو انشاءاللہ تعالیٰ بہت زیادہ آپ کو ہیلپ ملے گی ایفیلیٹ مارکیٹنگ کے حساب سے. اگر آپ آن لائن ارننگ کے حوالے سے آ رہے ہو انٹرنیٹ پر اور کچھ چیز کی پروموٹر ہو, آپ بہت بڑے مارکیٹرز ہو, آپ سمجھ رہے ہو کہ میرے اندر کوئی مارکیٹنگ اسکل ہے, میں کسی کی بھی پروڈکٹ کو سیل کر سکتا ہوں یا کسی کی پروڈکٹ کو چار چاند لگا سکتا ہوں, تو یہ پلیٹ فارم آپ کے لیے بہت بڑا پلیٹ فارم ہے. آپ یہاں پر بہت زیادہ پیمنٹ آن لائن ریسیو کر سکتے ہو, پیمنٹ کما سکتے ہو, ٹھیک ہے. تو وہ کون سی ویب سائٹس ہیں اور ان ویب سائٹس پر کتنی حد تک ہم پیمنٹس ریسیو کر سکتے ہیں, کتنی حد تک کما سکتے ہیں, اور کون سی لمٹس ہیں جس پر ہم رہ کر وہ پیمنٹ کما سکتے ہیں, اور جو ہے نا ان لمٹ کو کراس کر ہمارے ساتھ کیا ہوگا وغیرہ وغیرہ, یہ سب کچھ نیکسٹ کلاس تک رہنے دیجیے. آج کی کلاس کو میں یہیں پر اختتام کرتا ہوں. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.